अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इस वक्त जो केसेस हैं और बिलखुसूस जो नए केसेस हैं वो बनाने की बात की जा रही है। गो कि पहले से बहुत ज़्यादा रेफरेंसेस जो नैब दायर कर चुका है, बहुत सारे केसेस नैब बना चुका है, और एक सवाल जो मुसलसल रहता है कि वो केसेस अपने मंतकी अंजाम को, कंक्लूजन को क्यों नहीं पहुँचते। आज से कुछ रोज़ कबल हफ्ते के रोज़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने ये कहा था कि अब जो केसेस हैं वो जल्द अज जल्द उन पर काम होगा और वो अपने मंतकी अंजाम को पहुँचेंगे। और ये रिएक्शन था इमरान खान साहब का बुनियादी तौर पे गुजरांवाला का जो जलसा था उसको लेकर। और उसके बाद हमने देखा कि अब नैब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जो कि उनको वतन वापस लाने के हवाले से ख़त लिखा गया, दीगर बहुत से मामलात हैं, बेतहाशा केसेस उन पर पहले हैं, सज़ा याफ्ता भी हैं, कहीं पर सज़ा पर सवालिया निशान भी हैं। अब उनके खिलाफ एक नया रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दी गई और ये 73 सिक्योरिटी गाड़ियों के गैर सरकारी इस्तेमाल और ख़जाने को पौने 2 अरब रुपए का नुकसान पहुंचाने की बात है। इसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा एहसन इकबाल साहब के हवाले से नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी रेफरेंस दायर करने की बात है। आज ही की बात कर लीजिए तो ख्वाजा आसिफ से 1.5 घंटे तक नैब ने तहकीकात की, पूछगछ की, और ये केसेस मजीद बढ़ते जा रहे हैं और सभी का नाम कमोबेश आ रहा है। तो एक वो जो कहना कि मुल्क में एहतसाब हो रहा है, क्रॉस द बोर्ड हो रहा है, वो एक सवालिया निशान है। और फिर ये कि नैब को शायद इस्तेमाल कर रही है मौजूदा हुकूमत इस वक्त ग्रिल करने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी या अपोजिशन की जमातों को, ये तासुर जब उभरता है तो किसी सूरत ये गलत नहीं है, बल्कि इसमें बड़ी हद तक हमें अब सदाकत और सच्चाई नज़र आ रही है। अबव ऑल इसमें कुछ रिकवरी नहीं है, कुछ रिकवर नहीं हो रहा और कोई भी चीज़ कौमी ख़जाने में वापस नहीं आ रही, लेकिन सिर्फ तहकीकात हैं, रेफरेंसेज हैं, पकड़ धकड़ है, पूछगछ है, और इसके अलावा कुछ नहीं है। मैं चाहूँगा आज के प्रोग्राम में हम इस पर बात करें, इस मामले पर बात करें, लेकिन इसके साथ साथ एक ऑन गोइंग इशू जो है वो जो सिंध पुलिस, सिंध हुकूमत और वफाक के दरमियान एक सारा मामला है, उस पर हम देख रहे हैं कि आए रोज़ बयानात आ रहे हैं। कल तक भी बयानात थे, आज भी बयानात हैं। बड़ा वाज़े तौर पर वज़ीर आला सिंध ये बात करते हैं कि अभी तो बहुत सारी चीज़ें वो शायद बयान नहीं कर सकते। उन्होंने यहाँ तक कहा कि उनको सिंध हुकूमत ख़त्म करने की धमकी दी गई थी। फिर यहाँ से अगर वफाकी वज़रा की बात करें तो उनका कहना है कि ये तमाम तर ड्रामा है जो रचाया जा रहा है, और सिंध हुकूमत के, सिंध पुलिस किसके कहने पर काम करती है ये हम सब जानते हैं। अगर आईजी सिंध को अगवा किया गया तो मुकदमा क्यों नहीं दर्ज हुआ। वो तमाम तर मलबा इस वक्त जो वफाकी वज़रा हैं वो सिंध पर डाल रहे हैं, और सिंध का ये कहना है कि ये मामला बराह रास्त इमरान खान साहब की इसमें मुलव्वस होने की बात है। इमरान खान साहब की हिदायत पर कैप्टन सफदर को वहाँ पर गिरफ़्तार किया गया और फिर इमरान खान साहब जो एक तवील अरसे तक खामोश रहे इस मामले पर, यह भी एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और फिर यही वजह है कि आर्मी चीफ को रिक्वेस्ट की गई कि वो इस मामले को देखे। तो ये एक ऑन गोइंग इशू है जिसमें कोई भी अपनी जिम्मेदारी नहीं ले रहा, ना ये मामला किसी हल को पहुंच रहा है, बल्कि मुसलसल एक बयानबाजी है। मैं चाहूँगा इस पर भी प्रोग्राम में हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है जनाब अनवर बेग साहब ने, सीनियर सियासतदान हैं, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। मुर्जा सुलंगी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार हैं, और ताहिर मलिक साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, आप भी सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का। अनवर बेग साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए कैसे देखते हैं आप इस वक्त, आप समझते हैं कि जो पहले से ऑलरेडी मौजूद रेफरेंसेस हैं वो रेफरेंसेस कंक्लूड नहीं हो पा रहे, वो रेफरेंसेस ही हैं, ऐसे में मज़ीद नए रेफरेंस बनाने की नवाज शरीफ साहब के हवाले से क्या ज़रूरत पेश आ रही है, जो कि फोकस इस वक्त उनको वापस लाना होना चाहिए, लेकिन उस पर शहजाद अकबर साहब ने ख़त भी लिखा, लेकिन ऐसा कुछ होने नहीं जा रहा कि ना वो वापस आ रहे हैं, ना हुकूमत इस मामले में कामयाब हुई कि वहाँ पर उनके इश्तिहारी होने का वहाँ के अखबारात में इश्तिहार छाप सके। बज़ाहिर ये बेबसी है और फ्रस्ट्रेशन है जो हमें नज़र आ रही है, या इससे ज़्यादा भी कुछ है? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि ये जो केसेस चल रहे हैं ये कंक्लूड नहीं होंगे, क्योंकि कानून हमारे इस तरीके से हैं और हमारे प्रोसीजर इस टाइप के हैं जो हमारे यही पॉलिटिकल लीडरशिप ने बनाया है जब पीपल्स पार्टी और नून लीग मेन स्ट्रीम में थी, कि ये कभी कंक्लूड हो ही नहीं सकते। यानी आप इससे अंदाज़ा लगाएं ना, वो शर्जील मेमन का केस था, डॉक्टर आसिम का केस था, उन केसेस की तो कोई अभी बात कर ही नहीं रहा। अब ये नून लीग के केसेस शुरू हो गए, भाई कोई कंक्लूजन तो आए, उनको कोई सजा हो नहीं, अगर वो इनोसेंट है दे शुड गो फ्री, मगर अभी तक कुछ हुआ नहीं है तो ये भी केसेस नहीं होंगे, क्योंकि हमारे कानून ऐसे बने हुए हैं कि दे विल नेवर एंड। यानी एक छोटा सा केस आप कोर्ट कचहरी में लेके जाएं, वो 40-40 साल चलते हैं, तो ये कैसे फैसले होंगे। मैं ये समझता हूँ कि जुडिशरी के अंदर और हमारे कानून के अंदर एक मेजर
चेंजेस अगर जब तक नहीं आएंगी तब तक ये केसेस कंक्लूडेड नहीं होंगी। हाँ, ये डे टू डे हरासमेंट, जेल में पकड़ धक्कड़ जैसे आप कह रहे वो होती रहेगी, बट बिसाइड्स दैट अभी कुछ भी नहीं होना। जब तक केस कंक्लूड नहीं होगा, खास तौर पे ये पॉलिटिकल लीडरशिप वालों का, तब तक लोग उसके पीछे लगे रहेंगे। जब लोगों को पता चलेगा कि ये बंदा अब फारिग हो गया फॉर द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ, that is when people will decide to change their mind. तो मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट तो ये चाहिए। अब आई डोंट नो वेदर पीटीआई गवर्नमेंट ये कर भी सकती है, क्योंकि इनके पास कोई मेजॉरिटी तो है नहीं। जब तक कानून पार्लियामेंट से चेंज नहीं होंगे और जब तक जुडिशरी साथ नहीं देगी कि भाई इसको फास्ट ट्रैक पे डालें। मैं आज ही पेपर में पढ़ रहा था कि इमरान साहब ने चीफ जस्टिस को रिक्वेस्ट की है कि इसको डे टू डे बेसिस पे चलाएं। देखिए ये लंबी रिमांड पे रिमांड, बेल पे बेल, तो ये तो हम खुद पढ़ पढ़ के थक गए हैं अब कि अब हो क्या रहा है, और कौम थक गई है ये सुन सुन के। मैं ये समझता हूँ यहाँ पे मेजर सर्जरी की जरूरत है, ये कॉस्मेटिक सर्जरी से काम नहीं चलेगा। मुर्तजा सोलंकी साहब, आपकी क्या राय होगी? सर, एक तो डे टू डे बेसिस पे करप्शन के केसेस की हेयरिंग का भी ऑर्डर्स आ गए, लेकिन बात सारी सबूत, शवाहिद, प्रोसिक्यूशन, ये तमाम तर चीज़ें, सवालिया निशान इस पे रहता है। अब नैब भले कहता रहे कि जी अक्रॉस द बोर्ड हम काम करते हैं, हम देख रहे हैं कि जो केसेस हैं वो किस पर बन रहे हैं। अब एहसन इकबाल साहब को बुला लिया, ख्वाजा आसिफ साहब को बुला लिया, चूँकि ये डिलीवर नहीं कर रहे या केसेस को कंक्लूड नहीं कर पा रहे, इसलिए अब एक तासुर जो वाजे हो गया वो ये कि सिर्फ ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है जो नैब कर रहा है। इसको मज़ीद ताकत मिल रही है इस बयानिए को। देखें जी, बात यह है कि ये किसको नहीं मालूम कि ये इदारा जो है इसके अंदर एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, और वो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट ये है कि ये इदारा बनाया ही गया था सियासी इंजीनियरिंग के लिए। तो अब तक जो है वो उसकी जो तारीख है उसमें जब से ये बना है इदारा, उस वक्त से लेकर अब तक या ये इदारा ढील के लिए या डील के लिए या इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो जब तक कोई ऐसा एहतसाब का इदारा नहीं बनता जो कि तमाम का एहतसाब करे, और साथ ही जो दुनिया भर में जो मुरव्वजा जो कवानीन हैं इंसाफ के और एहतसाब के, उस पर अमल नहीं होता, तब तक जो है वो ये सिर्फ एक ट्रक की बत्ती है। और दूसरी तरफ जो है वो सिवाय जो मुखालफिन हैं उनको अंदर करने के और कोई इसका मकसद नहीं है। ये सिर्फ पहले से जो मौजूद एक तासर है कि ये एक इंतकाम का इदारा है और कंप्रोमाइज्ड है, उसकी लीडरशिप कंप्रोमाइज्ड है, उसके चेयरमैन कंप्रोमाइज्ड हैं, वो उसी को दोबारा जो है वो रीइंफोर्स करेगा। वजीर आजम का तो कोई काम ही नहीं है इस पर बयानबाजी का। अगर वो कहते हैं कि ये एक आज़ाद इदारा है तो वो फिर ये क्यों कहते हैं जलसों में और पब्लिक ओपिनियन, पब्लिक मीटिंग्स में कि जी अब ये सारे इदारे मेरे साथ काम करेंगे, और अदलिया को कोई चीज़ ऑफर करना ये उनका काम नहीं है। तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होना। जो असल जो मामला है, जो असल बहरान है वो गहरा है, वो है मुआशी बदहाली का। असल बहरान जो है वो ये है कि फेडरेशन मजबूत नहीं है। असल बहरान ये है कि इस मुल्क को हर तरफ से, मशरिक से मगरिब से ख़तरात हैं, उस तरफ कोई तवज्जो नहीं है जो असल मामलात है। बिल्कुल सही, असल मामलात की तरफ शायद उस तरह से तवज्जो नहीं है। ताहिर मलिक साहब, आपसे जानना चाहूँगा, गुजरांवाला का जलसा होता है, खान साहब बड़े जोश में आते हैं और कहते हैं अब नहीं छोड़ूंगा, अब नया इमरान खान आप देखेंगे, अब केस मंतकी अंजाम को पहुँचेंगे। फिर हम देखते हैं नए रेफरेंसेस बनना शुरू हो जाते हैं, दरख्वास्त होती है कि रोज़ाना की बुनियाद पर समात। तो अगर ये कहा जाए कि एक तरफ तो ये तासुर अगर हुकूमत दे रही है कि उन्हें कोई परवाह नहीं है इन छोटे मोटे जलसों की जो ये 11 जमातें मिलकर कर रही हैं, लेकिन दूसरी जानिब कहीं ना कहीं ये प्रेशर है और उसको डील करने का तरीका ये निकालते हैं कि नए रेफरेंसेस दायर करें, नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के लिए ख़त लिखें, नैब मज़ीद केसेस बनाए, केसेस कंक्लूड हों, और ये बुनियादी तौर पे प्रेशर है, और उस प्रेशर को लेते हुए ये रिएक्शन है जो आ रहा है हुकूमत की जानिब से। कैसे देखते हैं आप इसे?
میں سمجھتا ہوں جو پرائم منسٹر کی اسٹیٹمنٹ ہے اسی میں بڑے سوالوں کے جواب ہیں. جو لا ہے، جو قانون ہے، اس کا موڈ نہیں ہوتا، اس کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا، اس کا کوئی موسم نہیں ہوتا، اس کا کوئی مزاج نہیں ہوتا، کوئی نیا قانون نہیں ہوتا، پرانا قانون نہیں ہوتا. قانون بلائنڈ ہوتا ہے، بلا امتیاز ہوتا ہے، اور جو چیز غلط ہے وہ غلط ہوتی ہے. اگر نواز شریف نے کسی زمانے میں گاڑیاں غلط چلائی ہیں تو اس زمانے میں کدھر تھے؟ اس ملک میں 27 سے زیادہ ایجنسیز ہیں. تو جو بنیادی بات ہے، ایک بندہ اگر ہمارا وزیر اعظم یہ کہے کہ 2.5 سال میں قانون کے بارے میں میرا رویہ ڈیفرنٹ تھا اور آج سے ڈیفرنٹ ہو جائے گا، یہ اسٹیٹمنٹ خود ہی ایک بڑی بائس اسٹیٹمنٹ ہے. مطلب اسٹیٹمنٹ پہ بھی بڑے کویشچن ہوتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ قانون میں آپ کی تو فیلنگ ہی نہیں ہوتی. آپ پرائم منسٹر ہیں، کامن پرسن ہے، غلط ہو رہا ہے تو ہو رہا ہے. بس کسی نے بھی کیا، اگر مرڈر ہے تو مرڈر 302 ہے، میرا سکا بھائی کر دے، میرا ماموں کر دے، وہ سٹیزن کر دے، وہ سندھی کر دے، پنجابی کر دے، وہ 302 ہے، ختم ہوئی بات. تو یہ اسٹیٹمنٹ ہی بتا رہی ہے کہ آپ کتنے ایموشن سے چیزوں کو دیکھتے ہیں. مطلب دس از ناٹ اے ریشنل وے ٹو سی لا، پہلی بات ہے. دوسری بات جو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے یہ جو گمکس ہیں یہ بڑے فائدے میں ہیں حکومت کے، کیونکہ ہماری جو تھرڈ ورلڈ کی حکومتیں ہوتی ہیں جس طرح پاکستان ہے، یہ بیسیکلی یہاں حکومت نہیں آپ کرتے، یہاں پہ کرائسس مینجمنٹ ہوتی ہے. یہ ملک ہے بریکنگ نیوز کا، یہاں ہر وقت ایک بریکنگ نیوز ہوتی ہے اور حکومت کی دعا ہوتی ہے کہ یا اللہ اس سے بڑی ایک بریکنگ نیوز آ جائے تاکہ یہ مسئلہ حل ہو جائے. تو ہم نے مسئلہ تو حل کرنا نہیں ہوتا، ایک بریکنگ نیوز سے ہم دوسری بریکنگ میں چلے جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں عمران خان کے لیے یہ بڑا گولڈن ٹائم ہے کہ ایشو جو پیپل ایجنڈا ہے، جو پیپل ٹاپک ہے، وہ مہنگائی ہے جس طرح سلونگی صاحب نے فرمایا، لوگوں کا ایشو بے روزگاری ہے. میں آپ کو 2-3 بالکل موٹی موٹی باتیں بتا دیتا ہوں، چاہے آپ 1 سال اس پہ اسٹڈی کر لیں. پاکستان میں مہنگائی بڑھی ہے، پاکستان میں بے روزگاری بڑھی ہے، اور پاکستان میں چیز کم کیا ہوئی ہے، وہ آمدنی کم ہوئی ہے. اور عام بندے کا ان 3 چیزوں کے علاوہ چوتھی کسی چیز سے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، وہ ایجنڈے میں کہیں نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ عمران خان کے بڑے حق میں ہے کہ یہ بحث ہوتی ہے نیب کیا کر رہی ہے، نیب کیوں کر رہی ہے، نیب باعث ہے، نیب ان باعث ہے. اسی میں ان کا ٹائم گزر رہا ہے، یہی ان کا ایجنڈا ہے، اور آئی تھنک ہی از ڈوئنگ گڈ. اسی میں ان کا ٹائم گزر رہا ہے، یہی ان کا ایجنڈا ہے. ملک صاحب کی نظر میں از ڈوئنگ گڈ. ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ بات درست ہے، لیکن ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ جو عام آدمی کے مسائل ہیں ان پر بھی کئی بات ہونا بند نہیں ہوتی، ان پر بھی مسلسل بات ہو رہی ہے. اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ سوال عمران خان صاحب سے، اس حکومت سے ہونا ہی ہے. نہیں ڈیلیور کریں گے تو شاید عوام بھی ان کی سپورٹ میں نہیں رہیں گے. ایک بریک کی جانب میں بڑھوں گا، بریک سے واپس آ کر اس پر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. انور بیگ صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا، جس طرح بریک پہ جانے سے پہلے طاہر ملک صاحب نے ایک بات کہی، وہ ایک ریالٹی ہے. فار دا ٹائم بینگ بے شک ہم نیب پہ بات کر لیں، ریفرنسز پہ بات کر لیں، خان صاحب خود ان کو نہ چھوڑنے کی بات کر لیں، لیکن جو ہر روز کا ایک مسئلہ ہے، جو ایک عام آدمی کا مسئلہ ہے، وہ تو سر کہیں ختم نہیں ہو رہا. اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کب تک ایک عام آدمی برداشت کرے گا. اور یہ جو بیانیہ ان کا تھا، یہ کہتے ہیں ہمیں صرف اس لیے عوام نے ووٹ دیا تھا کہ ہم نے احتساب کرنا ہے. اب پہلے تو ہم یہ سوال کرتے رہے کہ جی کہ کیا عام آدمی کی حالت زار کو بہتر نہیں کرنا. اب سوال یہ ہے کہ اگر احتساب ہی کرنے کے لیے دیا تھا تو کیا 2.5 سال میں آپ احتساب ہی کرنے میں کامیاب ہو گئے؟ چھوڑ دیجئے کہ ایک عام آدمی کو آپ نے کیا دیا، لیکن سر نہ یہاں پر احتساب بھی ہمیں ہوتا ہوا پوری طرح سے نظر آ رہا ہے، اور نہ ایک عام آدمی کی حالت زار بہتر ہوتی نظر آ رہی ہے. دیکھیں جی، میرا اتفاق ہے کہ میں دونوں پارٹیز میں رہ چکا ہوں، پیپلز پارٹی میں اور نون لیگ میں. اور انفارچونیٹلی پچھلے 10 سال میں 2008 سے لے کے 2018 تک جو ملک کے حالات تھے، یہ دونوں بڑی پارٹیوں کو 5-5 سال ملے، اور ان دونوں پارٹیوں نے اپنے 10 سال میں لوگوں کے لیے کوئی اکنامک گروتھ نہیں ہوئی. یعنی لوگوں کے حالات ٹھیک نہیں تھے، اکانومی کی حالات خراب تھے. جی ہاں، جب یہ پی ٹی آئی کی حکومت آئی، انہوں نے انہیرٹ کیا ایک ویک اور ڈیڈ اکانومی. ان کا قصور یہ ہے کہ انہوں نے 10 مہینے سوچ بچار میں ہی لگے رہے کہ جی ہم نے آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے، ہم نے ادھر جانا ہے، ادھر جانا ہے. انہوں نے کچھ نہیں کیا. اس سے کیا ہوا کہ بزنس کمیونٹی اور لوگوں میں مایوسی ہوئی اور اکانومی بیٹھتی چلی گئی.
जब एकदम बैठ गई तो फिर इन्होंने सोचा कि चलो अब चलते हैं IMF पे। अरे भाई, अगर बैंक के पास आप जाएंगे पैसा लेने के लिए, हम 17-18 दफा गए IMF के पास। दुनिया के अंदर जो गैरतमंद कौम होती है वो एक दफा जाती है और अपने कर्जे उतार के और टांगों पे खड़ी होती है। कोई ऐसा मुल्क दुनिया में नहीं है जो 18-19 दफा IMF के पास गया हो। गालिबन शायद ज्यादा दफा ही हम गए हों। तो मैं ये समझता हूं कि हमारी टोटल मिसमैनेजमेंट है, पॉलिटिकल लीडरशिप ने। आई एम सॉरी टू से दिस, आई मीन दे हैव नॉट डिलीवर्ड टू द पीपल। ये कयास इतना मच गया है इस वक्त, और इमरान खान के आई एम सॉरी कि इसके बस में नहीं है, इसके पास टीम ही नहीं है, ना कोई इनके पास सोच विचार है, ना इनके पास कोई विजन है। ये लग गए, जैसे आप कह रहे हैं और आपके गेस्ट कह रहे हैं कि जी अकाउंटेबिलिटी पे, अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी इस मुल्क के अंदर। मैंने आपको बताया ना, डॉक्टर आसिम का केस कहां चला गया, वो शर्जील मेमन का केस कहां चला गया? कोई कन्विक्शन हुई है, कोई कंक्लूजन हुई है केसों की? कुछ भी नहीं हुआ। ये मुल्क ऐसे ही चलता रहेगा और हम ऐसी बर्बादी में पड़े रहेंगे। मुझे समझ में नहीं आता कि हम ट्रैक पे आएंगे किस तरीके से। इकॉनमी इनसे संभल नहीं रही, हालात खराब होते जा रहे हैं। FATF पे अजीब अजीब रूमर्स आ रही है मुल्क के अंदर के हमारे दोस्त दुश्मन बन गए। तो मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे कोई मेजर सर्जरी की जरूरत है। ये जो, जैसे मैंने कहा आपको, कॉस्मेटिक सर्जरी से काम नहीं चलेगा। ये कोई मेजर काम होना पड़ेगा, अदरवाइज ये हमारा पॉलिटिकल सिस्टम में, भाई देखिए 12 साल हो गए अभी, 2 साल तो इनको हो गए और 5 साल उन्होंने लगाए। गरीब आदमी गरीब से गरीब होता जा रहा है, महंगाई आसमानों से बात कर रही है। लोग कहां जाएंगे बेचारे, क्या करेंगे लोग? बिल्कुल सही। काइंड ऑफ अनसर्टेनिटी इन द कंट्री। चोरी डकैती ये बढ़ रही है, क्राइम रेट बढ़ रहा है, स्ट्रीट क्राइम बढ़ रहा है, इकोनॉमिक नीड्स है इन लोगों की, कैसे पूरी करेंगे? ये कोई एक मेजर सर्जरी है। और मैं ये समझता हूं कि इमरान साहब को ऑपोजिशन के साथ बैठ के कोई इकोनॉमी पे बात करें, 1 पॉइंट एजेंडा करें। इस तरीके से लड़ाई झगड़े में इनका तो सबका बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं। बिल्कुल सही बेग साहब, आपने दुरुस्त फरमाया। लेकिन उनको उनका जो बयान आता है वो महंगाई का नोटिस लेते हैं या उन्हें महंगाई देखकर अफसोस होता है? ये यहाँ तक हम सिर्फ अखबारात में सुर्खियां देख रहे हैं, इससे ज्यादा वो कुछ नहीं इस पर करते। सुलगी साहब, एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, शक तो नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर इस गवर्नमेंट को इतनी परवाह हो, मुझे नहीं पता एक आम आदमी और 22 करोड़ अवाम की कितनी परवाह होगी, वो जो चंद 100 अफराद आके अगर बैठ जाते हैं यहाँ पर रेड जोन में और कुछ अपने मुतालबात अपने पेंशन को लेकर या अपनी तनख्वाहों को लेकर, तो सर वो बैठे रहते हैं और इनके कान पर जूं तक नहीं रेंगती और ये उसको हल करने की तरफ भी नहीं जाते। दिस स्पीक्स वॉल्यूम सर। इससे ज्यादा और क्या हमें पता लगाना है कि कितना दर्द है इस हुकूमत को एक आम आदमी का? देखें जी, जिस तरीके से ये मामला चलाए जा रहे हैं ना, वो अंग्रेजी में एक कहावत है जिसका मतलब ये है कि अगर आप गड्ढे में गिरे हुए हों तो मजीद खुदाई नहीं करनी चाहिए। लगता है कि ये हुकूमत जो है, वो जो पहले से जो बहरान है वो तो उनसे हल नहीं हो रहा है, लेकिन हर दिन कोई नया बहरान जो है वो पैदा किए जा रहे हैं। ये आप सियासतदानों को गलत सही आप जेलों में डाल दें, लेकिन जो असल मसाइल हैं जिसकी आपने निशानदेही की, अगर उनको हल नहीं करेंगे तो मुल्क अनारकी की तरफ जाएगा। अभी कई 100,000 खवातीन आके बैठी हुई थी, लेडी हेल्थ वर्कर्स, टीचर्स एहतजाज में हैं। 750 रेडियो के मुलाजमीन जो है उनको आपने निकाल दिया। आज भी जो है वो टीचर्स का एहतजाज था। ये आए थे वादा करके कि मैं 15 अरकान से ज़्यादा की काबीना नहीं बनाऊंगा। वो आधी सेंचुरी से ऊपर हो गई है। सेनेट के जो अभी रिपोर्ट पेश की गई है वो ये है कि ये सारे जो अनइलेक्टेड जो काबीना के जो अरकान हैं वो 2-2, 3-3 गाड़ियां लेकर बैठे हैं, करोड़ों रुपए उस पर खर्च हो रहे हैं, उस पर कोई नोटिस नहीं है। अभी जो है वो आपने हमें बताया कि कौन से नए रेफरेंस जो है वो पिछली हुकूमत के खिलाफ बनाए जा रहे हैं। आप ये देखें कि सिर्फ 2 साल में 14.3 खरब रुपए का पब्लिक डेट जो है इस हुकूमत ने मुल्क पर डाला है। यानी कि जो 5 साल में जो कर्जा
نون لیگ نے لیا تھا اس سے زیادہ قرضہ انہوں نے لیا ہے. ابھی انہوں نے کوئی 23 پراپرٹیز بیچ کے صرف 1 ارب روپے بنائے ہیں، جبکہ وفاقی حکومت کا روزانہ جو خرچ ہے وہ 17 ارب روپے ہے. تو یہ حالت ہے ملک کی. کوئی 33% فوڈ انفلیشن ہے، کوئی 1.25 کروڑ لوگ جو ہے غربت کی لکیر سے نیچے گئے ہیں، لاکھوں لوگ جو ہے وہ بے روزگار ہوئے ہیں اس ملک میں جس میں انہوں نے 1 کروڑ نوکریاں دینی تھی اور 50 لاکھ گھر دینے تھے. اور کل پرسوں تک آپ کو خبر ملے گی کہ آپ گرے لسٹ پر موجود رہیں گے شاید سال بھر کے لیے. IMF کا جو معاہدہ تھا، وہ پروگرام تھا، وہ منجمد ہے. آپ ان چیزوں پر جو ہے وہ غور نہیں کر رہے. آپ اس کے بجائے کہ جی فلاں کو پکڑنا ہے، آپ جو ہے وہ داڑھی پہ ہاتھ پھیر کے کہتے ہیں کہ جی اب میں نواز شریف کو واپس لے آؤں گا. یہ آپ کی ترجیحات ہیں. وہ سندھی میں کہتے ہیں کاڈے منہ مرے منجو کاڈے ٹنڈو الہیار. کہاں مریم کا منہ اور ان کا رخ جو ہے وہ ٹنڈو الہیار کی طرف ہے. تو جو چیلنجز ہیں اس ملک کو، اس کی طرف کوئی دھیان نہیں ہے. بھارت سے جو خطرات ہیں جس کی DGISPR نے کئی دفعہ ذکر کیا ہے، طالبان کے سارے گروہ جو ہے وہ آپس میں مل گئے ہیں، جو پاکستانی طالبان کے. افغانستان کے اندر کرائسس ہے. امریکہ میں 3 نومبر کو کیا ہوگا اس کا آپ کو پتہ نہیں ہے. بالکل یہ صحیح. بحران پہلے سے ہے. آپ قوم کو اکٹھا کرنے اور جو اصل جو مسائل ہیں ان پر فوکس کرنے کے بجائے آپ بحران مزید پیدا کیے، مزید بحران پیدا کر رہے ہیں اور اصل مسائل پر فوکس نہیں ہے. طاہر ملک صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا، یہ عام آدمی کا آپ نے ذکر کیا، آپ نے جس طرح سے کہا کہ باقی معاملات پر بحث چلتی رہے تو یہ عمران خان صاحب کے بھلے میں. سر ابھی تو 2.5 سال 2.25 سال کی بات ہے اور مزید اتنا ہی ٹائم کہہ لیجئے اس سے تھوڑا سا زیادہ باقی ہے. عوام کیا جس طرح پس رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اسی طرح صبر جاری رکھیں گے یا کوئی عوام ہی تنگ آئیں گے یا کوئی ایسا معاملہ آپ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اب تک تو جتنی غربت بڑی، جتنی بے روزگاری بڑی، برداشت کیا اس ملک کے عوام نے 70 سال میں کیا اور ان 2.5 سال میں بھی کیا، آگے بھی کیا کر جائیں گے؟ دیکھیں، ہمیں ماڈرن سوسائٹی کو سمجھنا پڑے گا. ہم چھٹی دنیا کی بڑی جو پاپولیشن ہے اس کو اگر آپ آرگنائز نہیں کریں گے، اس کو ڈائریکشن نہیں دیں گے، اس کو کوئی سینس نہیں دیں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. ہاں، اگر عوام میں جو مجھے لگ رہا ہے کچھ بھی نہیں ہوگا. عوام میں ڈپریشن بڑھے گا، مایوسی بڑھے گی، طلاقیں بڑھ جائیں گی، چائلڈ ابیوز بڑھے گی، سیکسول ہراسمنٹ بڑھے گی، بچوں سے زیادتیاں بڑھ جائیں گی. کیونکہ جب ریاست اپنے کام نہیں نہ کرے گی تو عوام، یہ ہمارے ایک بڑا عجیب سا ایک فلمی سا تصور ہے جی اب ظلم بڑا ہو گیا اب انقلاب آئے گا. انقلاب کبھی نہیں آتے. 7,000 انسان کی جو تاریخ ہے، ظلم جبر تو کبھی اللہ کا شکر ہے ختم بھی نہیں ہوا، تو ہر گھنٹے میں انقلاب آ جائے. انقلاب آرگنائز طریقے سے آتے ہیں، اس کے لیے آپ کو لوگوں کا ذہن بدلنا پڑتا ہے. پھر سب سے بڑی بات ہے آپ کو آرگنائز کرنا پڑتا ہے. تو جتنی ڈس آرگنائز پاکستان کی سوسائٹی ہے، مذہبی والے سے، پولیٹیکلی، نیشنلٹی وائز، شہری دیہاتی آبادی میں ڈفرینس ہے، طبقات میں ہم فرق ہے، مذہبی طور پہ ہم تقسیم ہے، تو میرا نہیں خیال کہ کسی قسم کی کوئی پولیٹیکل ہیلدی چینج آئے گی. بس یہ ہوگا کہ لوگوں میں سٹریس بڑھے گا، اکنامک سٹریس بڑھے گا تو ایموشنل سٹریس بڑھے گا، ایموشنل سٹریس بڑھے گا تو سائیکولوجیکلی. میں ابھی پچھلے 15 دن پہلے ہی پڑھ رہا تھا کہ پاکستان کی 65% جو پاپولیشن ہے وہ ڈپریس ہے. مطلب یہ کلینکل ڈپریس ہے جس کو آپ کہتے ہیں کہ ذہنی امراض کا شکار ہے، وہ بڑھ جائیں گے. مجھے لگتا ہے چائلڈ ابیوز بڑھے گی. 2.5 کروڑ بچہ اللہ کا شکر ہے پہلے ہم نے سڑکوں پہ بھیجا ہوا ہے، ان کے لیے اسکول نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان کے خلاف ہم بڑی باتیں کرتے ہیں کہ انہوں نے مدرسے کھولے ہیں، تو سوال یہ ہے کہ 73 کے کانسٹیٹیوشن میں یہ ذمہ داری ریاست کی تھی. جب آپ بچے کو اسکول نہیں بھیجیں گے تو پھر مولانا اپنے مدرسے میں بلا لے گا، طاہر القادری بلا لے گا. تو میرا اپنا خیال ہے کہ پاکستان کا جو فلا ہے وہ اس کا ریاستی ڈھانچے میں ہے. تو ریاست کو سوچنا، یہ فیصلہ عوام نے نہیں کرنا. یہ بہت میرے حساب سے مس پرسیپشن ہے ہمارے یہاں کہ یہ عوام میں اب چھترول بہت ہو گیا ہے، بڑا مہنگائی بڑھ گئی ہے. کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ مار کھاتے رہیں گے. میرا کیونکہ تعلق پنجاب سے ہے تو پنجابی تو اس معاملے میں ماشاءاللہ بڑے سٹرونگ ہیں. 7,000 سال سے جوتیاں کھا رہے ہیں. بڑے انویڈر آئے ہیں، انویڈر. اور مجھے بلکہ بڑی عجیب سی میں بات کرنے لگا. میں نے ایک سائیکالوجسٹ سے پوچھا، میں کہ یار یہ کیا بات ہے ہماری قوم میں، ہماری پرسنالٹی میں یہ کیا چیز ہے، ہم ریڈ کیوں نہیں کرتے؟ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک چھوٹا سا ایکسپیرینس انہوں نے کتوں پہ کیا. یہ ایک عام سی بات ہے کہ دروازہ کھلا تھا، جو کتا باہر جانے کی کوشش کرتا اس کو کرنٹ لگاتے تھے، اس کو سزا دیتے تھے.
تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے 7-8 دفعہ جب کتے کو سزا دی نا کہ وہ باہر جائے گا تو ہم کرنٹ لگائیں گے، تو اس کے بعد ہم نے دروازہ کھول دیا. اب دروازہ کھلا تھا، کتا باہر نہیں نکلا، اس کی عادت ختم ہوگی، اس کو اتنی بار کرنٹ لگا کہ اس کی سائیکی میں، اس کے جینز میں یہ فیئر چلا گیا کہ میں نے باہر نہیں جانا. تو میرا حال ہے پاکستانیوں کے ساتھ مجموعی طور پہ اتنی ابیوز ہوئی ہے ہسٹوریکلی اور بننے سے. اس میں ملٹری رجیمز آئی ہیں، پیپلز پارٹی آئی ہے، نون لیگ آئی ہے، شوکت عزیز بھی آیا، سارے فارمولے آئے ہیں، مگر ابیوز نہ ہونے ختم ہونے سے میرا حال ہے لوگوں نے گیو اپ کر دیا. میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے لوگ رسپونڈ کریں گے. ٹھیک ہے ملک صاحب، تو وہ نہ ریزسٹ کریں گے، نہ انقلابی ہیں، نہ انقلاب آئے گا، نہ کوئی ایسی چیز ہے. برداشت کیا، برداشت کر جائیں گے. بریک کی جانے میں بڑھوں گا. بریک سے واپس آ کر کوئکلی تینوں مہمانوں سے ہم جو یہ سندھ کا معاملہ اس وقت چل رہا ہے، وفاق اور سندھ کے آمنے سامنے ہونے کا، اس پر کامنٹ لوں گا. ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک. بیگ صاحب اسٹارٹنگ فرام یو، کیسے دیکھتے ہیں سر آج بھی اب فوٹیج آ گئی، کس طرح سے کیپٹن صفدر کو گرفتار کیا گیا، کس کے کہنے پہ کیا گیا؟ مراد علی شاہ صاحب کہتے ہیں حکومت کو گرا دینے کی دھمکی دی گئی. یہ معاملہ اتنا بڑا تھا یا یہ بہت بڑا بن گیا؟ کیسے دیکھتے ہیں اسے آپ؟ دیکھیں جی، یہ میرا خیال ہے بن گیا ہے اور اس کو ٹوٹلی مس ہینڈل کیا ہے جس نے بھی کیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر جتنا کم سے کم ڈسکشن ہو بہتر ہو، کیونکہ آرمی چیف نے ایک انکوائری کمیٹی بنائی ہے ایڈڈ بائی کو کمانڈر کراچی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ہم لوگ سب دیکھیں نا، ہم وہاں پہ سین پہ نہیں تھے، ہم تو ایک جو ہمارا مائنڈ کہتا ہے ہم وہ بات کریں گے، بٹ وہ بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وی ڈونٹ نو دا فیکٹس کہ بھئی واٹ ایکچولی ٹرانسپائرڈ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کور کمانڈر کی رپورٹ آ جائے which will be more authentic than the committee formed by the Sindh government. سندھ گورنمنٹ نے تو اپنے منسٹرز کی بنائی ہے، تو وہ تو اسی طریقے سے لیکن بیگ صاحب جو تحقیقات یا جو چیز جو آرمی چیف کی ہیں وہ تو اپنے افسران تک ان کا دائرہ کار ہے نا، باقی چیزوں پر تو ان کا دائرہ کار نہیں ہے، نہ وہ اس کی تحقیقات کریں گے. نہیں، آئی تھنک وہ جب وہ انکوائری رپورٹ آرمی چیف کو دیں گے تو میرا خیال ہے سب کو وہ بلائیں گے جو اس میں انوالو تھے، یعنی جو وہاں گئے، جو پولیس وہاں گئی، پھر ساری ڈیٹیلز لیں گے. I think that will be a very comprehensive report and I think we must wait for that report rather than یہ speculation کر کے اور ہم بات کریں کہ جی ہم میرے ذہن سے یہ ہے اور کسی مہمان کے جو ہیں ان کے کچھ اپنے تاثرات ہوں گے. میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ what transpired between the chief minister and the IG اور IG کو جو لے کے گئے. I don't know. He is claiming that he was kidnapped. Okay, fair enough. We stand by his word. But ہمیں یہ تو پتا چلے نا, I as a layman, I would like to know کہ بھئی ان کے پاس کون آیا رات کو 2:30 بجے لینے کے لیے اور ان کو کہاں لے کے گیا. I mean یہ تو مجھے, this is my right as a member of public to know کہ what happened over there. مجھے کچھ بھی نہیں پتا اس وقت. So therefore it's all speculation. Now let's wait for the report to come اور میرا خیال ہے اس کے بعد پھر بات کی جائے. میرے حساب سے بالکل صحیح بیگ صاحب, بالکل صحیح. سولنگی صاحب کیسے دیکھتے ہیں آپ اسے؟ جو ایک رنگ دیا جا رہا ہے وہ یہ کہ یہ عمران خان صاحب کی ایما پر یہ سارا کام ہوا. عمران خان صاحب نے پھر اس پر کوئی بیان بھی نہیں دیا, انہوں نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا. یہ ایک موقف ہے جو اس وقت چل رہا ہے, آپ کی کیا رائے ہوگی؟ دیکھیں, مجھے امید ہے کہ اس کے جو حقائق ہیں وہ لوگوں تک پہنچیں اور اس کا مقصد جو ہے وہ مٹی پاؤ پروگرام نہ ہو, کیونکہ اس سے پہلے بھی مختلف واقعات ہوئے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو 4 سال پہلے موٹر وے پولیس کے ساتھ ایک واقعہ ہوا تھا جس پہ ایک پریس ریلیز آئی ISPR کی طرف سے کہ اس کی جو ہے وہ بھرپور تحقیقات ہوگی اور نتیجہ سامنے آئے گا. ذرا پتہ کریں کہ اس کا کیا ہوا. اس سے پہلے کیانی صاحب کے زمانے میں ایک پریس ریلیز آئی تھی جس میں کچھ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کی بات تھی خیبر پختونخوا صوبے کے اندر. اس کے بارے میں بھی کہا گیا تھا کہ اس کی تحقیقات ہوگی اور حقائق لوگوں تک آئیں گے.
तो अभी तक कुछ पता नहीं चला कि उसका क्या हुआ। एक वाकया ज़ियाउल हक के जाने के बाद जब असलम बेग साहब आर्मी चीफ थे, उस ज़माने में सिंध के अंदर एक वाकया हुआ था, लेकिन उसमें जो लोग मुलविस थे उनको वाकई सज़ा मिली थी और ये बात पब्लिसाइज हुई थी। तो ये जो पब्लिक ट्रस्ट है वो तब तक रिस्टोर नहीं होगा जब तक हकायक सामने आएंगे। मैं समझता हूँ कि जो पार्लिमान की एक मुश्तरका कोई कमेटी हो सिक्योरिटी की, उसके अंदर इसकी भले इन कैमरा ब्रीफिंग हो, लेकिन लोगों को पता चलना चाहिए कि हुआ क्या है, सच जो है वो सामने आना चाहिए, क्योंकि इससे वफाक को संगीन खतरात होंगे। ऐसे वक्त में जब हम कश्मीर के हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, हमारे अपने वफाक के अंदर कुछ इस तरह से सूबाई जो मुंतखब हुकूमत है उसके अख्तियारात मजरू हों, तो ये बहुत हमारी कौमी सलामती के लिए ख़तरा है। ताहिर मलिक साहब, आप कैसे देखते हैं, जो साबिक पुलिस अफसरान हैं उनका ये मानना है कि एसपी लेवल तक तो प्रेशर आता था, या कहा जाए कि चीज़ें मनूवर करने का कहा जाता था, लेकिन इतनी बेइज्जती के इस हद तक तस्गील कि आईजी को इस तरह से उठा लिया गया हो या को काम उनसे करवाया हो, ये माजी में कहते हैं इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। इस वक्त पुलिस के मोराल पर भी एक सवाल है सिंध पुलिस के, और फिर ये जो एक मुसलसल एक रंग दिया जा रहा है, क्योंकि ये मामला गो के आर्मी चीफ ने ले भी लिया नोटिस, वो सारी बात भी है, लेकिन बयानबाजी मुसलसल दोनों तरफ से इस सारे मामले पर जारी है, तो ये मामला इतनी आसानी से दब नहीं रहा। कैसे देखते हैं आप इसे? देखें, जो चीज़ें जो रियासती ढांचे या रियासतें जो असल काम नहीं करती, तो फिर गॉसिप ही होगा ना। सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपके मीडिया में फुटेज चल रही है, वो बता रहे हैं जी एक साहब उन्होंने यूनिफॉर्म नहीं पहना और वो सारे एक्शन को लीड कर रहे हैं, तो उसको पकड़ने आ गए हैं सफदर को। तो भाई वो आपके फुटेज सामने, उन साहब से पूछें कि वो फ़ोन पे बात कर रहे हैं, आप किससे बात कर रहे हैं। तो दो सवालों के हमें जवाब चाहिए। जो लोग आए थे वो कौन थे, वो उनसे पूछ लें, और वो किसके हुक्म से आए थे। अगर एक रियासत जो 7200 अरब रुपए सालाना के खर्चे से चलती है और जिसके पास 30 से ज़्यादा इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, अगर वो इन दो सवालों का जवाब ही नहीं दे सकती, तो मैं तो फिर क्या कह सकता हूँ, फिर इसका मतलब है मिट्टी पाओ प्रोग्राम है। भाई इसमें क्या मसला फीसा गुरस है, आपने क्या ढूंढना है? एविडेंस आपके पास है। जिस बंदे ने जाके, आप देख लें आज वो आपके जो सबसे बड़ा चैनल है जियो को 100 दफ़ा दिखा चुका है वो फुटेज, कि बाकी लोग यूनिफॉर्म में हैं, एक साहब में बगैर यूनिफॉर्म के हैं। वो आप फुटेज से पूछ लें वो कौन, वो किसी पाकिस्तान के कोई सरकारी महकमे से उनका ताल्लुक है ना, उनसे पूछें आप कौन है, अभी उनसे पूछ लें, आप बता दें आपको किसने हुक्म दिया। तो अगर आपकी रियासत जो एक सूबा सरहद है, और सूबा सिंध की जो पुलिस है वो 1.25 लाख की तो पुलिस है जिसके हेड हैं आईजी साहब, और अगर 1.25 लाख की पुलिस का आईजी अपनी हिफाजत खुद नहीं कर सकता, 120 अरब रुपए का उसका बजट है, अगर उसको भी उठा के ले गया, तो फिर मेरा ख्याल है मुझे भी आज़ाद करें, मैं किस चक्कर में पुलिस को पैसे दूं, क्यों बनाऊं। तो मेरा ख्याल है ये हम कॉमेडी की तरफ जा रहे हैं, कोई मेरा नहीं ख्याल इसमें कुछ निकलेगा, ये ऐसे मिट्टी पाओ प्रोग्राम होगा। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का। गुफ्तगू आपने सुनी, ये किस हद तक मामला इसमें हक़ाइक़ सामने आएंगे और पता चल सकेगा। द क्वेश्चन रिमेन्स देयर, बट वी रियली होप कि वो सामने ज़रूर आने चाहिए, और पुलिस का महकमा हो या दीगर तमाम तर इदारे, उनको अपनी अपनी हदूद में रहना चाहिए। और एक वरीसम बात है कि आईजी सिंध पुलिस के को अगर वो सिक्योर नहीं है और उठा लिया जाता है, तो फिर किसी और ने पूरे सूबे में क्या सिक्योर होना है। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अरसलान खालिद को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।